अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना हरगिज़ ना भूलें। सुनो, आज रास्ता को देखने कुछ लोग आएंगे। कमरे में बैठी रास्ता के कानों में बरामदे में अम्मा और अब्बा की गुफ्तगू गूंजी। दरमियान में पर्दा ही क्या था, पुराना सा जाली का 2 जगह से सिलाई किया गया पर्दा, जिससे वह मुश्किल पर्दा बरकरार था, बहरम कायम था। अब्बा के पास एक रेड़ी थी जिस पे कभी मंडी से सब्जी और कभी फ्रूट ला के रिज़्क़े हलाल की तलाश में निकल जाते, और कभी रात का खाना मिल जाता तो कभी ना मिलता। मगर वो चारों बहन भाई माँ बाप की नाम नेहाद इज्जत का भरम रखने के हुनर से भी खूब वाकिफ थे। अब्बा दिन की रोशनी में रिस्क तलाश करते थे और रात की तारीकी में राज़िक को कि उससे सवाल करें कि उनके ज़िम्मे जो ये 4 अदद नफूस हैं, क्या वो हर रोज़ चांदनी वालों के लिए तरसते रहेंगे। कभी हड़तालें, कभी बारिश और कभी कीमतों के उतार चढ़ाव उनके बच्चों के पेट में सूखे बासी टुकड़े दे के नींद की वादियों में धकेल देते थे। उनका माथा चूमते हुए उन्हें कभी ये एहसास न जागा था कि उनकी औलाद को उनसे कोई गिला, कोई शिकवा है, मगर उन्हें खुद से ढेरों गिले थे कि काश सिर्फ 2 वक्त की रोटी के अलावा वो जो उनकी ज़िंदगी की साथी थी, जो उनके साथ हर दुख सुख सह सह कर हड्डियों का ढांचा ही रह गई थी, मगर फिर भी यूं खड़ी थी जैसे हर तूफान का मुकाबला कर सकती है। तीनों बच्चियों राशिदा, माजिदा और फातिमा की तरबियत उन्होंने इस तरह की कि हर दम उन्हें अपनी ज़िंदगी के साथी का मशकूर होना पड़ता था। छोटा सादिक जो अब 4थी जमात में था, के लिए उनकी ख्वाहिश थी कि काश वो कुछ तालीम हासिल कर ले, कम से कम कहीं कोई क्लर्क वगैरह ही बन जाए, उनकी तरह यूं लूट लूट तो ना फिरे। मगर ज़िंदगी के रंग बहुत अजीब थे और ये रंग बहुत फीके उनकी ज़िंदगियों पे पड़े थे। अम्मा, आपा को कौन लोग देखने आ रहे हैं? अब्बा निकले तो फातिमा ने माँ के पीछे बैठते हुए एक जलती हुई लकड़ी को देखते हुए पूछा, जो उनके अरमानों की तरह बार बार जलती और बुझती थी। तेरे अब्बा के किसी दोस्त के जानने वाले हैं, अल्लाह ही कोई वसीला करे कि रास्ता की बात बन जाए। 21वें साल को लगने वाली है। उन्होंने यूं कहा जैसे वो बुढ़ापे को पहुंच चुकी थी, तमाम उम्मीदें खत्म हो चुकी हैं। उन जैसे निचले तबके के लोग और उनकी औलादें बुनियादी ज़रूरतों के पीछे यूं चलते हैं कि उम्र गुजरती चली जाती है और ज़िंदगी की चाशनी लबों को तरसती रहती है। 14-15 साल में शादी और बच्चे, और फिर वही फिक्रें जो माँ बाप के घर से साथ चलती हैं। वही सोचें 35-40 की उम्र चढ़ने पर भी बुढ़ापे की दहलीज तक ले जाती हैं, और फिर ज़िंदगी को उम्रों का जंग खा जाता है। फिर अब्बा ने ना जाने कहाँ से उधार नकद करके एक मुर्गी और चावल ला दिए ताकि मेहमानों की कुछ खिदमत हो जाए और बिल्कुल ही भरम ना खुल जाए। माजिदा, तू राशिदा को अपना वो नीला सूट दे देना और कहना उसे दुपट्टा सर पे ठीक से रखे। अच्छा अम्मा, उसने मुंह बनाकर कहा तो उन्हें गुस्सा आ गया। मुंह क्यों उतर गया है? खुशी का मौका है, दुआ करो अल्लाह से। अम्मा, मेरी दोस्त की मंगनी है और वो कपड़े मुझे कल वहाँ पहनने थे। तो तेरी सहेली की मंगनी तेरी बहन के मुस्तकबिल से ज़्यादा अहम नहीं। मेरा दिमाग ना ख़राब कर। चल जल्दी से उठ और चारपाई की चादर धो के डाल। जल्दी कर और दुआ कर कोई बात बन जाए उस भली मानस की। सुना है लड़का क्लर्क है। कहते हुए माँ की आंखों की रोशनी काबिले दीद थी। माजिदा मायूसी से उठी और कामों में लग गई। छोटे से सहन में 2 घंटे लगा दिए सफाई करने में। कमरे का जाली का पर्दा चारपाई के साथ धो के दोबारा बिछाया। राशिदा बावर्ची खाने में थी। सुन माजिदा, फातिमा को रजिया के घर भेज के खाने की प्लेटें और डोंगा, बल्कि चाय के प्याले भी मंगवा ले, अम्मा ने माजिदा को समझाया। और अम्मा, शीशे के गिलास मंगवा लो, ये गिलास तो बिल्कुल ही फीके पड़ चुके हैं। वो शोकेस में रखे 4 गिलासों की तरफ इशारा करके बोली। मंगवा ले, रजिया खुले दिल की है,
आराम से चीज़ दे देती है। उन्होंने कहा तो फातिमा बर्तन ले आई। राशिदा, सालन ज़रा मज़ेदार करके पकाना। अम्मा बावर्ची खाने में आई तो आटे का प्याला उठा के रोटियों का अंदाज़ा लगाते हुए बोली, अम्मा ये देखें। उसने देगची से ढक्कन उठा के दिखाते हुए पूछा। उन्होंने लकड़ी के चमचे से सालन देखा, हथेली पे डाल के चखा। जायका तो अच्छा है मगर रंग ज़रा फीका है। ऐसे करो, थोड़ा सा डालडा गरम करके उसमें सुर्ख मिर्च पिसी हुई डालकर सालन के ऊपर डाल देना। अच्छा अम्मा, अल्लाह तुझे सुखी रखे और तेरा नसीब खोले मेरी धी। उसका सर मजीद झुक गया। और सुन, सालन वाला देगचा ऊंची जगह पे रखना, बिल्ली भी चक्कर काटती रहती है। अम्मा, अल्लाह झूठ ना बुलवाए तो मैंने कभी बिल्ली को इधर आते नहीं देखा। आज हाँ ज़रूर आएगी, क्योंकि उसे आज पहली दफ़ा यहाँ से कोई आस लगी होगी। माजिदा ने हंसते हुए कहा तो राशिदा के साथ साथ अम्मा के चेहरे पे भी मुस्कुराहट दौड़ गई। ऐसी मुस्कुराहट जिसमें हज़ारों नोहे थे। मुफलिसी बैन कर रही थी मगर चेहरे अंदर का हाल मुस्कुराहट के पर्दे में छुपाने की तगो-दो में थे। मगर क्या था कि पूरा वजूद छुप नहीं रहा था। सर ढांपने लगते तो पाँव नंगे और पाँव पे पर्दा डाला तो सर के ऊपर आसमान होता था। बस यही ज़िंदगी थी उन लोगों की। वो चारों तो औरत ज़ात थी। अलबत्ता सादिक की ज़िंदगी में ये छोटी छोटी बातें अजीब सी शिद्दत पसंदी भर रही थी। मेहमान आए, खाना वाना खाया, न जाने क्या क्या बातें हुई। तीनों लड़कियां अनजान थीं अंदर के मामलात से। फातिमा, तुमने सालन चखा था क्या? राशिदा ने पूछा तो वो खसिया गई। वो बाजी, थोड़ा सा तो चखा था। तभी मैं कहूँ कि ये मुर्गी की टांग कहाँ गई? राशिदा ने कहा तो वो भां भां करके यूं रोने लगी जैसे 14 साल की बजाय 4 साल की बच्ची हो। अरे अरे, आवाज को आहिस्ता रख, अंदर मेहमान है। साजिदा घबरा के उसकी तरफ बढ़ी। बाजी, अल्लाह की कसम, जो मैंने मुर्गी की टांग खाई हो, मैंने तो सिर्फ सालन को चखा था। वो कस्में उठाने लगी। मेरी बहन, कोई बात नहीं, चुप कर। साजिदा ने बमुश्किल से चुप करवाया। अम्मा मेहमानों के जाने के बाद खुश थी कि वो काफ़ी अच्छे लोग थे, दोबारा आने का कह गए थे। अम्मा, वो जो पहले आए थे वो भी ये कहकर गए थे, राशिदा ने कहा और अफसुर्दगी से चेहरा दूसरी तरफ कर लिया। ये कम वक्त अमीर लोग हम जैसों का मजाक उड़ाते हैं। जिनके पास 2 हो वो तो रिश्ता इसलिए 4 पैसे वालों से करते हैं कि 2 और 4 24 हो जाए। मगर ये हमारा गरीब तबका, जिसको खुद खाने को एक भी रोटी ना मिले, वो भला क्यों अपनी औकात से बड़ी सोच लेकर किसी की दहलीज को पार करता है? साजिदा कभी कभी बहुत कड़वी हो जाया करती थी। यही ज़माने का तरीका है बेटा, और इसी का हम भी हिस्सा हैं। चलो अम्मा, जो नसीब वो तस्लीम। वो रज़िया के घर से लाए हुए बर्तन धो के अलग रखते हुए बोली, सुन राशिदा, कुछ सालन बचा है तो अपने अब्बा के लिए रख दे। अच्छा अम्मा। अरे सादिक, आज बड़ी पढ़ाई हो रही है, खाना नहीं खाना है क्या? अम्मा ने सादिक को पुकारा जो बिस्तर में घुसा था और उसके सामने किताब खुली थी। अम्मा, मेरा दिल नहीं चाह रहा। वो झट लिहाफ लेके लेट गया। अगले दिन पेंसिल और छोटे से कागज़ पे कुछ लिखने के लिए फातिमा ने उसके बैग में झांका तो पेंसिल की बजाय मुर्गी की टांग की हड्डी उसे उड़ाने वाले का साफ लफ्ज़ों में पता दे रही थी। बाजी बाजी। फातिमा झट राशिदा और साजिदा की तरफ भागी। ये देखो, तुम कह रही थी मैंने खाई है, जबकि ये सादिक के बैग से निकली है। वो मसरूर हो रही थी कि उसने खुद को इस जुर्म से बरी कर दिया था, मगर दिल माँ बाप का भी फटा था और दोनों बहनों का भी। हाँ, फातिमा ने नहीं खाई। साजिदा रोहान सी हो गई। इतना तरसा हुआ है मेरा बेटा। अम्मा रोहान सी हो गई और आंसू बाकी दोनों की आंखों से भी निकल आए। सादिक कितने ही दिन उनसे नजरें चुराता रहा और दिल ही दिल में अहद करता रहा कि अगर कभी जिंदगी में मौका मिला तो खूब ही अपने दिल के अरमान निकालेगा। और फिर अच्छा यूं हुआ कि राशिदा के लिए हाँ हो गई थी। ये उस घर की पहली खुशी की खबर थी। शादी 2 माह बाद होना थी।
اماں اور ابا نے ایک دو جاننے والوں سے ادھار لیا، کسی دوست نے مشورہ دیا اور زکوٰۃ کمیٹی کے دفتر جا کے درخواست دی۔ اللہ نے کرم کیا اور 25,000 وہاں سے مل گئے۔ نیک بخت پیسے رکھے گی کہاں، پر آج کل زمانہ بھی تو بہت خراب ہے۔ ابا کو ایک ہی فکر ستائے جا رہی تھی، بھلا ان کے گھر اتنی بڑی رقم کب آئی تھی؟ نیند اڑنا تو لازمی تھی۔ اللہ نے کرم کیا اور راشدہ اپنے گھر کی ہو گئی۔ 4 ماہ بعد ہی راشدہ کے سسرالی رشتہ داروں میں ساجدہ کی بھی بات طے ہو گئی۔ فاطمہ نے 10 جماعتیں پڑھ کے سلائی کڑھائی والے سینٹر جانا شروع کر دیا۔ البتہ صادق 8ویں سے آگے نہ پڑھ سکا کہ ابا کی طبیعت خراب رہنا شروع ہو گئی تھی۔ جس روز صادق نے گھر کے حالات دیکھ کر سمجھنا شروع کیا، اس دن اس نے کتابوں کو ایک طرف رکھ دیا اور ابا کے ایک جاننے والے دوست کی دکان پہ ویلڈنگ کا کام سیکھنا شروع کر دیا۔ پھر وہ صادق نہ رہا، بلکہ حالات کی چکی میں پس کر جوان ہونے والا صادق بن گیا۔ وہ اپنے ماں باپ کے بڑھاپے کا سہارا بننا چاہتا تھا۔ وہ کچھ سکون ان بوڑھے وجود کو دینا چاہتا تھا جہاں صرف اب ہڈیاں ہی بچی تھیں۔ وہ رات کو 11 بجے تک کام کرتا۔ استاد بھی اس سے بہت خوش تھے۔ تنخواہ بھی 3,000 تھی جو ماں کے ہاتھ پہ رکھ دیتا اور 1,500 الگ استاد کے پاس رکھوا رہا تھا تاکہ اگر کبھی اسے ضرورت پڑے تو لے لے گا۔ پھر اللہ نے کرم کیا، 1 سال بعد ہی استاد نے ایک دن پاس بلایا اور خوشخبری دی۔ صادق میرا ایک دوست ہے، دبئی میں رہتا ہے، کہہ رہا تھا اس بار ویزے لے کر آیا ہے، 4 لڑکے ساتھ لے کے جائے گا، اگر تو کہے تو میں اس سے تیری بات کروں۔ صادق تو حیران رہ گیا، یہ بھلا کب اس نے سوچا تھا؟ ابا اماں اور فاطمہ کا تو دل خوشی سے باغ باغ ہو گیا۔ اگلے دن جا کے راشدہ اور ساجدہ کو بھی خوشخبری سنایا۔ صرف 1 مہینہ لگا، رقم تو اس نے اپنے استاد کے پاس 22,500 جمع کروائی ہوئی تھی۔ ابا اسے سینے سے لگا لگا کے پیار کر رہے تھے۔ میں نہیں جانتا تھا کہ میرا گڈو اتنا سمجھدار ہے۔ ابا، یہ پیسے میں نے اس لیے جوڑے تھے کہ اگر کوئی مشکل یا پھر فاطمہ کے لیے ضرورت پڑی تو، مگر اب انشاءاللہ یہ سارے مسئلے حل ہو جائیں گے، انشاءاللہ۔ اماں، فاطمہ اور وہ ایک ساتھ بولے۔ جس دن اس نے جانا تھا اس سے 2 دن پہلے راشدہ اور ساجدہ بھی آ گئی تھی۔ راشدہ کو اللہ نے 2 بیٹے دیے تھے، جبکہ ساجدہ کا بڑا بیٹا اور چند ماہ کی بیٹی تھی۔ دونوں مطمئن زندگیاں گزار رہی تھیں۔ اور پھر صادق چلا گیا۔ استاد نے وہاں بھی اپنے دوست کے ذریعے اسے ایک بڑی فیکٹری میں کام دلوا دیا۔ وہ اپنے خوابوں کو پورے ہوتے بہت قریب سے دیکھ رہا تھا۔ وہ اماں ابا کو اچھا کھلانا چاہتا تھا، گھر کی 4 دیواری کے علاوہ گھر کو ٹھیک کروانا چاہتا تھا، اور سب سے بڑی خواہش وہ اماں ابا کو حج کروانا چاہتا تھا، اور فاطمہ کی شادی۔ بس یہی کچھ تھوڑے بہت خواب تھے اس کے، جو اپنے پیاروں کے حوالے سے تھے۔ بڑی دونوں کے لیے ہر تیسرے مہینے 3-3 ہزار بھجواتا تھا۔ اپنے لیے کبھی وقت ہی نہ ملا تھا سوچنے کا، پوچھا ہی نہ تھا اپنی آنکھوں سے کہ ان کے خواب کیا ہیں، مگر حسرتیں ساری نکالنا چاہتا تھا۔ اپنی خواہش پہ پاکستان جا کے اپنی مرضی کے اچھے اچھے کھانے کھانا چاہتا تھا۔ اسے آج بھی یاد تھا جب راشدہ بچی کو دیکھنے لوگ آئے تھے تو اس نے کس مہارت سے ہاتھوں کی صفائی دکھائی تھی، سب سے نظر بچا کے سالن کی دیگچی سے مرغی کی ٹانگ، جسے اب وہ جانا تھا کہ لیگ پیس کہا جاتا ہے، لیگ پیس نکال کے وہ اندر آیا اور بیگ میں ڈال دیا، اور پھر رات بستر میں جا کر لیٹ گیا اور چھپ چھپ کے کتابوں کے پیچھے وہ کھاتا رہا۔ وہ لذت، وہ ذائقہ اسے آج تک یاد تھا۔ فاطمہ اس کو اس کے بھوکے ہونے کا تانا ہر لڑائی میں ہی دیتی تھی، اور وہ اپنی جگہ شرمندہ ہو کے رہ جاتا۔ مگر جن کے دامن میں کچھ بھی نہ ہو، وہ جھولی بھرتے بھرتے وقت لگتا ہے، اور عمر عزیز 35 کو لگ گئی جب اس نے پاکستان کی سرزمین پہ دوبارہ قدم رکھا۔ اس دوران فاطمہ کی شادی ہو گئی، گھر بھی پکا بن گیا، ضروریات زندگی بھی حاصل ہو گئی، اماں ابا نے حج بھی کر لیا، ابا مزید بیمار ہو گئے تھے،
اب تو بالکل ہی بستر سے لگ گئے تھے، اسی لیے وہ لوٹ آیا۔ اماں اب اس کی شادی کرنا چاہ رہی تھی۔ استاد کی بیٹی ارم سے انہوں نے صادق کی بات طے کر رکھی تھی۔ باجی مجھے وہی والی مرغی پکا کے کھلانا، آج بہت دل چاہ رہا ہے، وہ مسکرا کے بولا تو وہ بھی مسکرا دی۔ 2 ماہ کے اندر اندر اس کی شادی ہو گئی۔ اس نے اپنی جمع شدہ رقم سے ایک ٹیکسی بھی لے لی اور خود ایک چھوٹی سی ورک شاپ بھی خرید لی اپنے کام کے لیے۔ دن رات ایک کر کے صادق اب اس مقام تک پہنچ رہا تھا کہ 3 وقت کی روٹی سکھ سے کھانی نصیب ہوئی تھی۔ اماں اس کے لیے اس کی پسند کے کھانے بناتی تھی۔ بعض اوقات ڈونگے میں پڑا مرغی کا سالن دیکھ کر صادق کی آنکھیں نم ہو جاتی تھی کہ کبھی وہ دور تھا جب اس کی بہنیں اور وہ سب ایسے کھانے کو ترسا کرتے تھے۔ اسی لیے ساجدہ یا راشدہ ماجدہ کے آنے پر صادق کی کوشش ہوتی تھی گھر میں اچھا کھانا پکے، جس حد تک ہو سکے وہ پھل فروٹ لے آئے۔ اس کی بہنوں نے بھی اس کے ساتھ بڑا محرومی کا وقت گزارا تھا۔ جب کبھی اس کی بہنیں رہنے آتی، اس کی کوشش ہوتی واپسی پر اماں کے ذریعے ان کے ہاتھ میں تھوڑی بہت جتنی بھی رقم ہو سکے پکڑا دے۔ اماں اور ابا بھی اسے دیکھ دیکھ کر جیتے تھے۔ ارم کے آنے سے گھر میں رونق بھی ہو گئی تھی، اور پھر اللہ نے وہ دن بھی دکھایا جب ارم امید سے ہوئی۔ صادق بھی بے انتہا خوش تھا۔ یوں تو صادق یا اس کی کلاس کے باقی تمام لوگ پیدا ہوتے ہی گھر کے بڑے بن جاتے ہیں۔ ماں باپ کی ذمہ داریاں اور بوجھ بانٹنے کا جذبہ ان بچوں میں پیدائشی طور پر ہوتا ہے۔ صادق بھی انہی میں سے ایک تھا۔ لاپرواہی، لاابالی پن، شرارتیں، شیطانیاں، پیٹ بھر کے کھانا، من پسند کھلونے، من چاہے کپڑے۔ کچھ لوگوں کے بچے یہ زندگی بھی گزارتے ہیں، لیکن صادق نے تو اس زندگی کا کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا۔ آج بھی اس کے پاس بس اتنا ہی تھا جس میں گزر بسر اچھے سے ہو جاتی تھی۔ کچھ تھوڑا بہت جو بچتا تھا وہ اچھے برے وقت کے لیے پس انداز کر لیتا تھا۔ بہرحال وہ خوش تھا۔ ایک عورت کی طرح مرد کی زندگی کی بھی سب سے بڑی خواہش اولاد ہی ہوتی ہے۔ اس کی نسل چل پڑی تھی، ماں باپ بھی بہت خوش تھے۔ وہ ارم کا پہلے سے زیادہ خیال رکھنے لگا تھا۔ گھر کے چھوٹے موٹے کام کے لیے اس نے ایک کام والی بھی رکھ دی تھی، اور یوں گھسٹتے گھسٹتے وہ زندگی کی گاڑی کو ابھی ہموار سڑک پہ لایا ہی تھا کہ نئی آزمائشیں اس کی منتظر تھیں۔ اس کائنات کو بنانے والے نے یوں تو ہر انسان کے نصیب میں ہی کچھ آزمائشیں اور امتحانات لکھے ہیں، پھر بھی صادق کو لگتا تھا کہ غریب انسان کی زندگی میں تو آزمائشیں اور امتحان اسے سانس بھی نہیں لینے دیتے، جیسے کہ وہ ابھی کھل کر سانس لینے ہی لگا تھا کہ زندگی اس کے لیے ایک نئی آزمائش بن گئی۔ پھر ایک روز ورک شاپ پہ ہی تھا کہ اسے ہلکا ہلکا پسینہ آیا اور چکر سے محسوس ہونے لگے، ساتھ ہی بائیں بازو میں بھاری پن محسوس ہونے لگا۔ اماں زبردستی اسے ڈاکٹر کے پاس لے گئی۔ ڈاکٹر نے 2-3 ٹیسٹ لکھ کر دیے، ECG کروائی اور کاغذ پہ کچھ لکھتے ہوئے کہا کل رپورٹ لا کے دکھا دے۔ ڈاکٹر صاحب کوئی فکر کی بات تو نہیں؟ اماں کا دل خدشوں میں گرنے لگا۔ ہلکا سا انجائنا کا اٹیک تھا، اطمینان رکھیں۔ انجائنا مطلب؟ وہ ان پڑھ تھی، وہ بھلا کیا جانتی؟ دل پہ ہلکا سا حملہ تھا۔ آپ کو یہ دوائیں باقاعدگی سے لینی ہیں اور چکنائی، آئل اور مرغن غذاؤں سے مکمل پرہیز اور چہل قدمی بھی کیا کریں۔ ہائے اللہ! ماں کا دل کانپا۔ چپ تو اسے بھی لگی تھی۔ واپس آیا تو ارم نے حوصلہ دیا۔ اماں نے خود کو سنبھال لیا تھا۔ ارے بیٹا، ان پڑھ ضرور ہوں مگر اتنا تو جانتی ہوں کہ آج کل کتنی ترقی ہو گئی ہے اور ان بیماریوں کے کتنے علاج آگے ہیں، اور ڈاکٹر کہہ رہا تھا نا کہ ہلکا سا حملہ تھا۔ ہاں ماں، وہ حملہ تو واقعی ہلکا تھا، مگر کیا؟ ڈاکٹر کے الفاظ نے جو حملہ کیا ہے وہ بہت کاری تھا۔ میں عجیب سی سوچ میں پڑ گیا ہوں، وہ اداسی سے بولا۔ کیا مطلب بیٹا؟ اماں، ہم غریب کیا تمام عمر یوں ہی ترسی ہوئی زندگی گزاریں گے؟
पेट रोजी के पीछे और रोजी पेट से भागती ही रहेगी क्या? क्यों मायूसी की बातें कर रहा है बेटा? नहीं अम्मा, मायूसी कैसी, मगर कभी कभार बहुत गिले करने को जी चाहता है। दिल चाहता है वहाँ जहाँ कोई ना हो, मैं हूँ और मेरा रब हो, खूब शिकवे करूँ उससे, दिल की भड़ास निकालूं, ऊंची ऊंची आवाज में रोऊं, बोलूं और पूछूं उस रब से, क्या यही इंसाफ है कि पहले जान थी, सेहत थी, तो रोटी के टुकड़े के पीछे भागता रहता था। भागते भागते जब रिस्क हाथ लगा तो उसे खाने के लिए जिस्म में ताकत ही नहीं रही। जब जान थी तो खाने को नहीं था, और जब खाने को मिला तो जान न रही। तमाम उम्र तरसना, क्या यही हमारी जिंदगी है? आधी उम्र रोटी के पीछे भागता रहा, अब रोटी से भागता रहूंगा कि कहीं ये खाना खराब दिल धड़कनों की आवाज पे बरहम न हो जाए। काश माँ, कुछ साल तो दिल के अरमान पूरे होने को मिलते। पैरों में जिंदगी का लुत्फ बेमज़ा हो जाता है। अब परहेज और इलाज ने आंखों के ख्वाबों की जगह ले ली है। जिंदगी, मैं तेरे बारे में कहाँ तक सोचूं? ऐ काश अम्मा, हम भी खुल के जिंदगी जी सकते। और अम्मा बेचारी क्या कह सकती थी? उसने तो जिंदगी ही आस और उम्मीद पे गुजारी थी। बेटे की तमाम बातों को खामोशी से सुनकर उसने बस एक खामोश नजर ऊपर आसमान की तरफ उठाकर देखा था और बोली थी तो बस इतना, कोई नहीं मेरे पुत्र, घबराना, हम गरीबों का और नहीं कोई, खुदा तो है ना, और जिसका खुदा है उसे और किसी की जरूरत ही नहीं।